अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आयशा रहमान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हमेशा मैं आपको जब भी क्राइम रिपोर्टिंग कर रही होती हूँ और जो मेरा मकसद होता है इस चैनल को बनाने के बाद भी, और मेरी कोशिश भी यही होती है कि मैं आपके सामने वो तमाम सोशल इश्यूज़ को लेके आऊँ जो इस वक्त आम लोग उन सारे मामलात से दो चार हैं। नाज़रीन, आप सबको मैं बताते चलूँ वीडियो के शुरू में, ये जो कहानी मैं आपको बताने जा रही हूँ ये कहानी है मुजफ्फरगढ़ की, और इसके साथ साथ एक और कहानी रावलपिंडी की है। ये दो कहानियां हैं लेकिन दोनों कहानियां आपस में मिलती जुलती हैं। जिन दो बच्चों को निशाना बनाया गया वो दोनों की उम्र भी 14 साल है, लेकिन दोनों के जो वालिदैन की जो अप्रोच थी बच्चों के रवैयों को लेके वो बिल्कुल मुख्तलिफ थी। उससे आप लोगों को समझ लगेगी कि किस तरह से वालिदैन को जल्दी अपने बच्चों के रवैयों पे तवज्जो भी देनी चाहिए। वो तो मैं आगे चल के सारा डिटेल में आपको तफसीलात बताती हूँ। उससे पहले मैं आपसे बस इतनी गुजारिश करूँगी उन वालिदैन से, उन लोगों से, कि आज वो वक्त है कि आप किसी पे भी यकीन नहीं करें। आपके घर में कोई भी शख्स आता है, कोई भी दूसरा बंदा, भाई बाप के अलावा या चंद महरम रिश्तों के अलावा, आप हरगिज़ अपने बच्चों को उनके साथ अकेला नहीं छोड़ें। ये वो वक्त नहीं है कि आप किसी भी थर्ड पर्सन पे यकीन कर सकें। ये बिल्कुल टाइम नहीं है कि आप किसी पे अंधा यकीन करें या आप किसी को। नाज़रीन, अब ये वो वक्त है कि आप किसी पे भी यकीन नहीं कर सकते कि आपका बच्चा इस बंदे के साथ महफूज रहेगा, और आप लोग पूरी अपनी तरफ से ये कोशिश किया करें कि आप अपने बच्चों को हरगिज़ घर में अकेला छोड़ के नहीं जाया करें। अगर आपकी मजबूरी है भी सही तो उस बंदे को जिस पे आपको अंधा यकीन हो कि ये उसकी प्रॉपर उसके लिए उसकी ख्याल रखेगा, उसके लिए अच्छा साबित होगा। अब ये एक वाक़या पेश आता है मुजफ्फरगढ़ में। ये बहुत हैरानकुन वाक़या है। होता कुछ इस तरह से है कि जो FIR वालिदैन की जानिब से दर्ज कराई गई वो कहानी और है, लेकिन जो असल कहानी है जो मुबैना तौर पे बताई जा रही है वो कहानी और है। दोनों कहानियां मैं आपके सामने रखूंगी। उसके बाद मैं रावलपिंडी के वाक़ये की जानिब जो एक शॉर्ट सा मैं आपको बताऊंगी कि वहाँ भी क्या पेश आया। सेम इसी से मिलती जुलती कहानी है। तफसीलात की जानिब बढ़ने से पहले मेरी आपसे बस इतनी रिक्वेस्ट होती है कि मेरे यूट्यूब और मेरे फेसबुक पेज को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि हम लोग 1000 सब्सक्राइबर को अचीव कर सकें। और जिस तरह से आप सपोर्ट शो कर रहे हैं, आप लोगों का दिल से शुक्रिया। इसी तरह से ही सपोर्ट शो करते रहें जिस तरह से आप कर रहे हैं। अब नाज़रीन, हुआ कुछ इस तरह से है कि जो वालिदैन ने FIR दर्ज कराई है इस बच्ची के हवाले से, वो सबसे पहले मैं आपको बताने लगी हूँ। आप वो सुने, उसके बाद जो असल मामला कहा जा रहा है वो बताती। होता कुछ इस तरह से है कि ये अपनी 14 साल की बच्ची को घर में अकेला छोड़ के जाते हैं और एक फंक्शन के लिए जाते हैं वालिदैन। ये बच्ची घर पे अकेली होती है। मामूल के मुताबिक आप सबको मालूम होगा कि आप जब भी घर से बाहर जा रहे हो आप बच्चों को कह के जाते हैं कि भाई कोई भी आए तो आपने दरवाज़ा नहीं खोलना। यहाँ पे भी यही हुआ। ये अपनी बच्ची को समझा के जाते हैं कि अगर बेटा कोई भी आए तो दरवाज़ा मत खोलना। ये घर से चले जाते हैं और ये बच्ची घर पे अकेली होती है। इब्तदाई जो FIR रिपोर्ट है वो ये कहा जा रहा है FIR की रिपोर्ट में कि इस बच्ची के दरवाजे पे दस्तक होती है और 3 मर्द और 1 खातून होती है। ये जो बच्ची है ये उस खातून को पहचानती होती है, इसलिए दरवाज़ा खोल देती है। अब यहाँ पे भी आप लोगों को चौकस होना होगा अपने बच्चों के। आप लोगों को चौकन्ना होगा अपने बच्चों के हवाले से कि अगर कोई भी जानने वाला भी है तो अपने बच्चों को कहें कि जब घर अकेले हो दरवाज़ा मत खोलो। ये बहुत बड़ा सबक है सबके लिए जो इस वक्त मेरी वीडियो देख रहे हैं। अब आगे सुने। ये खातून के लिए ये बच्ची दरवाज़ा खोल देती है क्योंकि ये उसको पहचानती है, लेकिन FIR में कहा जा रहा है कि ये बच्ची उस खातून को नहीं पहचानती होती। लेकिन असल जो हकीकत है मुबैना तौर पे वो ये बताई जा रही है कि ये जानती है, लेकिन अभी तक इसकी शनाख्त छुपाई जा रही है। ये नहीं पता, ये तफसीलात अभी आना बाकी हैं कि क्यों छुपाई जा रही है इसके वालिदैन की जानिब से। अच्छा, ये बच्ची दरवाज़ा खोलती है, ये खातून घर में दाखिल होती है और साथ अपने 3 मर्दों को भी लेके आती। ये 3 मर्द, ये सफाक लोग आके उस बच्ची के कन पट्टी पे गन रखते हैं और उस बच्ची को कमरे में लेके जाते हैं। वहाँ पे ये उस बच्ची के साथ ज्यादती करते हैं और उसकी वीडियोस भी बना रहे होते हैं। वीडियोस बनाने के बाद ये जो खातून है ये बाहर बैठी रहती है और ये जो लोग हैं, ये 3 जो मर्द होते हैं, जो 3 जो शख्स होते हैं, ये उस बच्ची को डराते और धमकाते हैं कि अगर तुमने अपने वालिदैन को बताया इस हवाले से या कुछ भी कहा तो हम तुम्हारी ये वीडियोस लीक कर देंगे और तुम्हें कत्ल कर देंगे। बच्ची डर सहम जाती है। ये जो मामला है ये सारा 3 महीने तक कंटिन्यू रहता है। 4 महीने, सॉरी, 3 सितंबर से ये सारा मामला चलना शुरू होता है। अब ये मामला 3 से 4 महीने चलता रहता है। 3 से 4 महीने चलने के बाद 3 सितंबर को दोबारा ये लड़की घर पे अकेली होती है और वालिदैन बाहर गए होते हैं हमेशा की तरह। अब बच्ची डरी सहमी भी होती है और यहाँ पे जो इन लोगों को पकड़वाया भी गया, इस बच्ची ने ही पकड़वाया इन 3। अब ये इस वक्त गिरफ्तार हो चुके हैं ये लोग, मैं आपको बताते चलूँ। अच्छा नाज़रीन, उसके बाद ये जो बच्ची को अकेला पाते हैं, दोबारा ये शख्स आते हैं और बच्ची को जिस तरह से उस पर जुल्म और ज़्यादती करते रहते हैं।
اچانک بچی کی طبیعت خراب ہوتی ہے اور جب خراب ہوتی ہے تب بھی والدین گھر موجود نہیں ہوتے، بچی گھر پہ اکیلی ہوتی ہے۔ بچی کی طبیعت خراب ہونے پہ بچی کی کمر میں درد ہوتا ہے اور یہ جو 3 لوگ ہیں اور جو خاتون ہیں یہ اس 14 سال کی بچی کو ڈاکٹر کے پاس لے کے جاتے ہیں۔ جیسے یہ ڈاکٹر کے پاس لے کے جاتے ہیں تو وہاں پہ بتایا جاتا ہے کہ 4 مہینے کی بچی جو ہے وہ حاملہ ہے اور اس کا جو اسقاط حمل ہے وہ کرایا جاتا ہے۔ اور والدین کو پتہ چلتا ہے جب والدین گھر پہنچتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ ہماری بچی خیر سے ہے ہی نہیں۔ مطلب یہاں پہ والدین کی بھی کوتاہی ہے کہ ان کو معلوم ہی نہیں تھا کہ 4 مہینے بچی کے ساتھ کیا ظلم ہوتا رہا ہے۔ آپ ناظرین اگر خود بھی دیکھیں، آپ کے بچے کا اگر تھوڑا سا بھی موڈ خراب ہو یا اس کا بیہیویئر چینج ہو تو پتہ چلتا ہے کہ یہ شخص جو ہے وہ مینٹلی یا فزیکلی ٹھیک نہیں ہے، اور والدین ماں کو پتہ تک نہیں ہے۔ والدین کی بھی ایکولی یہاں پہ کوتاہی ہے۔ اچھا، اس کے بعد والدین کہتے ہیں جب ہم ہاسپٹل پہنچتے ہیں ہم دیکھتے ہیں ہماری بچی داخل ہے اور یہ سارا معاملہ پیش آتا ہے، اور پولیس نے ان لوگوں کو گرفتار بھی کر لی ہے، 3 لوگوں کو۔ یہ FIR کی رپورٹ ابھی تک میں آپ کو بتا رہی ہوں، اور یہ بھی کہ جن کا والدین نے نام لیا تھا ان سب کو اریسٹ کیا گیا ہے۔ اچھا، اب جو اصل معاملہ مبینہ طور پہ بتایا جا رہا ہے وہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ 3 جو ملزمان جو ہیں وہ اس بچی نے خود پکڑوائے تھے، اور والدہ جو ہے وہ نہیں سمجھ آ رہی والدین کیوں اس خاتون کو چھپا رہی ہیں۔ ابھی تک وہ خاتون لاپتہ ہے جس کا کہا گیا کہ وہ گھر میں داخل ہوتی ہے اور بچی اس لیے دروازہ کھولتی ہے کیونکہ اس کو پہچانتی ہوتی ہے وہ۔ اب جو دوسرا معاملہ اصل میں بتایا جا رہا ہے وہ یہ تھا کہ والدین اس وقت اس خاتون کی ایک تو شناخت چھپا رہے ہیں، دوسرا اس ساری سٹوری میں بہت سے فلاز ہیں۔ یہ پوری پراپر سٹوری والدین کی جانب سے نہیں بتائی گئی، کچھ چیزیں ڈھکی چھپی ہیں، نہیں ان کو سامنے لایا گیا۔ یہ ایک اچھا، اب یہ تو فلاز سے دوسری جانب اب ناظرین یہی ایک واقعہ پیش آتا ہے راولپنڈی میں، جس میں 14 سال کی ایک یتیم بچی ہوتی ہے جس کو اس کی دادی پال رہی ہوتی ہے، اور وہ اپنے چچا کو خود بتا دیتی ہے، ڈری سہمی ہوتی ہے۔ چچا آ کے پوچھتا ہے بچی سے، بتاؤ کہ بیٹا کیا ہوا ہے، مطلب تمہارا موڈ خراب ہے، تمہارا بیہیویئر جو ہے وہ تبدیل ہے۔ تو یہ بچی اس اپنے چچا کو بتاتی ہے اور چچا جا کے رپورٹ درج کراتا ہے۔ اب یہ جو واقعہ ہے یہ کہیں نہ کہیں ملتا جلتا ہے، لیکن جو سربراہان جو گارڈینز ہیں ان بچوں کے، ان کی اپروچ مختلف تھی، ڈفرنٹ اپروچ تھی۔ یہاں پہ اس بچی نے جو اس کے ساتھ اتنا ظلم زیادتی ہو گئی، تب والدین کو معلوم ہوتا ہے کہ ہماری بچی کے ساتھ کیا ہوا۔ یہاں پہ وہ بیہیویئر چینج ہونے پہ ہی وہ چچا پوچھ لیتے ہیں اپنی بھتیجی سے کہ بیٹا تم مینٹلی ڈسٹرب لگ رہی ہو، تم ٹھیک نہیں لگ رہی، کوئی بات ہے کیا؟ اور وہ بتاتی ہے کہ 25 سالہ عرفان لودھی ہے، اور یہ کہ یہ شخص ایک دن ہماری گھر کی جو چھت ہے اس کو پھلانگ کے ہمارے گھر داخل ہوتا ہے اور اس بچی کو اکیلا پاتا ہے گھر میں اور اس سے زیادتی کا نشانہ بناتا ہے۔ 11 اگست شام 4 بجے کا یہ واقعہ ہوتا ہے، اور اس کے بعد یہ جو بچی اپنے گھر والوں کو بتاتی ہے اور پھر یہ جا کے پولیس میں رپورٹ کراتے ہیں۔ اب پولیس میں رپورٹ کرانے کے بعد میڈیکل بھی سارا کروایا گیا، DNA بھی کروایا گیا، اور میں آپ کو یہاں پہ ایک اہم چیز بتاتی چلوں ناظرین، اب جو اپروچز ہیں ہمارے قانون کی وہ مختلف ہوتی جا رہی ہیں۔ تو اس میں یہ جو اب ایک تو موٹر وے کیس تھا، اس کے بعد زینب کیس تھا، یہ ٹیسٹ کیس ایک تو بنائے گئے، خاص کر زینب کیس، اس کے بعد مختلف اپروچز چینج ہوئی ہیں۔ اب جو DNA سیمپل اگر تو پازیٹیو آ جاتا ہے تو کوئی بھی اس ملزم، ایک تو اس کی جان نہیں چھوٹتی، دوسرا اس کی رہائی ممکن نہیں ہے، بیل پہ بھی نہیں ہے۔ یہ جو ہمارے قانون ہیں یہ سخت ہوتے جا رہے ہیں اور یہ ہو چکے ہیں، اور یہ پاکستان کے حساب سے ایک میڈیکل لاء میں بہت بڑی ایک چیز ہے جو آئی ہے زینب کیس کے بعد بھی، اور مختلف 1-2 کیسز کے بعد جو بہت زیادہ ایک جنہوں نے ہائپ کریٹ کی تھی، جو کہ اچھی چیز بھی ہے۔ اب یہ DNA رپورٹ آنا بھی باقی ہے اور مختلف ساری رپورٹس ہیں، لیکن اینڈ پہ بس میں اتنا کہوں گی کہ اپنے بچوں پہ خاص نظر رکھی کریں، اپنے بچوں کا خیال رکھا کریں، اپنے بچوں کو ہرگز کسی شخص کے ساتھ نہیں چھوڑا کریں، خاص کر اس شخص کے ساتھ جو نامحرم ہے، چاہے وہ آپ کا جتنا بھی قریبی ہے، آپ جتنا بھی یقین کرتے ہیں، اندھا بھی یقین کرتے ہیں، آج وہ وقت نہیں ہے کہ آپ یقین کریں۔ میں نے وہ کیسز بھی رپورٹ کیے ہیں، یا وہ چیزیں بھی دیکھی ہیں جس میں سگے باپ، بھائی، یہ سارے شامل ہوتے ہیں، اور آج جو وقت ہے وہ بہت مشکل ہے، اس لیے اپنے بچوں کا بہت خیال رکھیں، ان کا موڈ یا کوئی بھی ان کو مسئلے مسائل آ رہے ہیں، وہ کن سے بات کرتے ہیں، کن سے رابطے رکھتے ہیں، ان کو بھی چیک کیا کریں۔ خیر، مجھے اجازت دیں، مزید اپڈیٹس کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، میرے پیج کو لائک کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ اللہ حافظ۔